निजात दहिंदा के अजीम और जलाली नाम में सबको सलाम और NWB बाइबल कॉलेज में आप सबको खुश आमदीद बोलते हैं, कहते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कलीसियाओं के साथ वादे। उसको हम देखेंगे। पिछले टॉपिक में हमने सीखा था सात चिरागदान वाले टॉपिक में कि उसमें कैसे कलीसिया और मसीह, जब आसमान पर कलीसिया उठाई जाएगी तो मसीह के साथ एक बदन हो जाएगी, और फिर जो राइट्स, जो इख्तियारात मसीह को मिल रहे हैं, वो सारे इख्तियारात कलीसिया के पास भी एज इट इज़ होंगे। क्यों? क्योंकि वो एक बदन होंगे। देखिए जी, मिसाल इससे है, अगर हम खाना खाते हैं तो इससे क्या है, हमारा सारा बदन उसमें शामिल है। अगर हम नहाने जाते हैं, हमारा सारा बदन शामिल है। अगर हम कुछ भी करते हैं, हमारा पूरा बदन उसमें शामिल होता है। ये तो नहीं होता कि हमारी टांगें जो हैं वो उसमें इन्वॉल्व नहीं है, हमारे हाथ इन्वॉल्व नहीं है, हमारी आंखें इन्वॉल्व नहीं है। नहीं, पूरा बदन एक है, सर से पांव तक। इसी तरह से कलीसिया और मसीह का होना है। जो क्वालिटीज़, जो इख्तियारात मसीह के पास होंगे, वही सब कलीसिया के पास होंगे। अब हम देखने वाले हैं कलीसियाओं के साथ वादे क्या किए गए हैं। इनमें भी मज़ीद हमें जानने को मिलेगा कि जो जो कुछ मसीह के पास है वो कुछ कलीसिया के पास। इफसुस की कलीसिया के साथ पहले वादे को हम देखते हैं। मुकाशवा उसका 2 बाब, उसकी पहली आयत और फिर 7वीं आयत। देखते हैं क्या लिखा है। इफसुस की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख, यहाँ पे फरिश्ता लिखा, लेकिन हमने पीछे इसकी करेक्शन की थी पिछले टॉपिक में कि यहाँ पे क्या है, इफसुस की कलीसिया के पैगाम देने वाले को ये लिख, जो अपने दाहिने हाथ में सितारे लिए हुए है और सोने के 7 चिरागदानों में फिरता है, वो ये फरमाता है। और फिर हम 7वीं आयत पर वादे पर आ जाते हैं कि उसने वादा क्या किया है। यहाँ लिखा है 7वीं आयत में, जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए मैं उसे उस जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। खुदा के फिरदौस में है क्या? जिंदगी का दरख्त, उसमें से फल खाने को दूंगा। मेरे अजीजों, जिंदगी के दरख्त की तरफ जाने वाला रास्ता कब बंद किया गया था? पैदाइश की किताब में हम देखते हैं कि जब आदम और अम्मा हवा ने गुनाह किया तो क्या है, जिंदगी के दरख्त के गिर्द जो थी वो शोलाजन तलवार का पहरा लगा दिया गया ताकि कोई उसकी तरफ जा ना सके, उस फल को खा ना सके। लेकिन यहाँ पर हम पहला ही वादा क्या देख रहे हैं कि पहला ही वादा, और वो क्या है कि जो गालिब आए मैं उसे उस जिंदगी के दरख्त में से जो खुदा के फिरदौस में है फल खाने को दूंगा। तो वो जो हमारे साथ एक हमें मना कर दिया गया, जिस चीज़ से क्या हमें रोक दिया गया, उस फल तक हमारी रसाई नहीं रही, वो वादा हमारे साथ किया गया कि वो आपको मिलेगा खाने के लिए। और जिसने जिंदगी का फल खा लिया तो वो क्या है, अबद तक कभी नहीं मरेगा, हमेशा तक जिंदा रहेगा। अब जो गालिब आए मैं उसे उस जिंदगी के दरख्त में से फल खाने को दूंगा। अब हम कैसे गालिब आते हैं, यह हम देखते हैं कि निजात दहिंदा पर ईमान लाने से हम रूहानी मौत पर, यानी खुदा से जुदाई पर गालिब आते हैं। रूहानी मौत ही हुई थी ना हमारी। कब? जब हमने, अम्मा हवा ने फल खा लिया, बाबा आदम ने फल खा लिया, तो वैसे तो नहीं मरे थे, मगर क्या है, रूहानी मौत मर गए थे। अब इस रूहानी मौत पर क्या है, हम गालिब आते कब? जब हम निजात दहिंदा पर ईमान ले आते हैं, और उस पर ईमान लाने के बाद हमारा खुदा बाप से क्या है, मिलाप दोबारा हो जाता है। इसके लिए आयत देखेंगे, पहला यूहन्ना का खत, उसका 5वां बाब और उसकी 4 से 5वीं आयत। पहला यूहन्ना का खत, उसका 5वां बाब, उसकी 4 से 5वीं आयत। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है। गौर कीजिएगा इन सारे हवाला जात पर। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई हमारा ईमान है। दुनिया का मगलूब करने वाला कौन है सिवा उस शख्स के जिसका ये ईमान है कि यीशु खुदा का बेटा है। अब सवाल यह है कि गालिब कौन आते हैं, और कौन गालिब आते हैं? जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर
गालिब आता है। इस आयत के शुरू में लिखा है जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है। अब दूसरा क्वेश्चन है कि गलबा कैसे पाना है? ईमान से। जिस शख्स का ये ईमान है कि यीशु खुदा का बेटा है, वो क्या है? दुनिया पर गालिब आता है। फिर गालिब कैसे आते हैं? जब हम यीशु मसीह का खुदा का बेटा होने पर ईमान लाते हैं तो क्या है? हम गालिब आते हैं। और मगलूब हमने किसको करना है? दुनिया को। बाइबल मुकद्दस में एक जगह पे लिखा है, ना दुनिया से मोहब्बत रखो ना उन चीज़ों से जो दुनिया में है। तो इसलिए हमें क्या है? ना दुनिया से ना उसकी चीज़ों से मोहब्बत रखनी है। और जब हम इनसे मोहब्बत नहीं रखेंगे तो फिर क्या है? हम दुनिया पर गालिब आएंगे। उसमें लिखा हुआ है कि दुनिया के काम क्या है, दुनिया की चीज़ें क्या है, आंखों की शेखी और ज़रदोस्ती और बहुत कुछ उसमें लिखा हुआ है। तो मेरे अजीज़ों, जब हम गालिब आ जाते हैं तो उस ज़िंदगी के दरख्त के पास जाएंगे, उसका फल खाएंगे और क्या है? अब तक हम क्या है? ज़िंदा रहेंगे। ये वादा था इफिसुस की कलीसिया के साथ। और मेरे अजीज़ों, ये वादा कब किया गया? ये तब किया गया जब वो रोया में देख रहा है कि कलीसिया मसीह के साथ एक बदन हो चुकी है या हो चुकी होगी। तब की बात यूहन्ना आरफ को खुदा रोया में दिखा रहा है। उसके बाद हम देखते हैं सुमरना की कलीसिया, उसके साथ क्या वादा किया है। मुकाशवास का दूसरा बाब, पहले 8वीं आयत और फिर 11वीं आयत। और सुमरना की कलीसिया के पैगाम देने वाले को यह लिख, जो अव्वल आखिर है और जो मर गया था और जिंदा हुआ, वो ये फरमाता है, यीशु मसीह ये फरमाता है। क्या फरमाता है? 12वीं आयत देखेंगे हम, 11वीं आयत। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए उसको दूसरी मौत से नुकसान ना पहुंचेगा। मेरे अजीजों, अगर दूसरी मौत का यहाँ पर जिक्र किया गया तो यहाँ पर एक पहली मौत भी है। पहली मौत हमने पिछले इफिसुस की कलीसिया में जो हमने देखा हवाला, उधर ही हमने देखा था कि वो पहली मौत कौन सी थी? रूहानी मौत, जो कि क्या? फल खाने के बायस खुदा और इंसान के दरमियान में हो गई थी कि हम जुदा हो गए थे, हमारा उससे मिलाप वैसा नहीं रहा था। इसीलिए खुदा ने अपने साथ बाप ने अपने साथ मिलाप करवाने के लिए अपने बेटे यीशु को भेजा ताकि हमारा बाप के साथ मिलाप हो जाए और हम क्या है? उस रूहानी मौत पर गालिब आ जाते हैं। अब इसके लिए हम एक हवाला भी देखेंगे, पहला कुरिन्थियों उसका 15 बाब उसकी 22 आयत। और जैसे आदम में सब मरते हैं। क्यों? फल किसने खाया था? आदम ने। जुदाई किससे स्टार्ट हुई थी? आदम से। जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। क्यों? क्योंकि हम मसीह को कबूल कर लेते हैं, हम उसे खुदा का बेटा मानते हैं, हम उसका नाम का इकरार करते हैं, हम उसको खुदा मानते हैं। आदम में होकर हम सब जिस्मानी तौर पर जिंदा मगर रूहानी तौर पर क्या है? मुर्दा है। आदम में होकर रूहानी तौर पर मुर्दा, मगर रूहानी मौत से मुराद हमारी अदालती तौर पर खुदा से जुदाई है। लेकिन जब खुदा के बर्रा यीशु की कुर्बानी हुई तो हमारे खिलाफ जो सजा का हुक्म था वो मिटा दिया गया और खुदा के साथ हमारी रफाकत फिर से बहाल हो गई। कुलसियों का खत उसका दूसरा बाब और उसकी 13वीं और 14वीं नंबर आयत में क्या देखते हैं? वहां पे लिखा है, और हुक्मों की वो दस्तावेज मिटा डाली जो हमारे नाम पर और हमारे खिलाफ थी, और उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से हटा दिया, और उसने हुकूमत और इख्तियारों को अपने ऊपर से उतार कर उनका बड़ा तमाशा बनाया और सलीब के सबब से उन पर फतह याबी का शादियाना बजाया। क्या लिखा है? हुक्मों की वो दस्तावेज मिटा डाली जो हमारे नाम पर हमारे खिलाफ थे, और उसको सलीब पर कीलों से जड़कर सामने से क्या है? हटा दिया। अब हम आते हैं दूसरी मौत पर। दूसरी मौत खुदा से अबदी जुदाई है। ये तब होनी है जब हिसाब किताब होना है। भेड़ों को खुदा बकरियों से जुदा करेगा, बरगजीदों को खुदा नाफरमानों से जुदा करेगा, उनको अब्दी हलाकत के हवाले करेगा और बरगजीदों को अब्दी जिंदगी के हवाले करेगा। ये दूसरी मौत तब की बात है। देखते हैं कि यूहन्ना 3 बाब उसकी 36 आयत में क्या लिखा है। जो बेटे पर ईमान लाता है हमेशा की जिंदगी उसकी है। हमेशा की जिंदगी किसकी है? जो बेटे पर ईमान लाता है। और आगे क्या लिखा है? लेकिन जो बेटे की नहीं मानता जिंदगी को ना देखेगा बल्कि उस पर खुदा का गजब रहता है। बड़ा क्लियर बाइबल मुकद्दस में लिखा है मेरे अजीजों। आगे देखते हैं हम यूहन्ना 5 बाब उसके 28 और 29 आयत। इससे ताज्जुब ना करो क्योंकि वह वक्त आता है कि जितने कब्र में उसकी आवाज सुनकर निकलेंगे, जिन्होंने नेकी की है जिंदगी की क़यामत के वास्ते और जिन्होंने बदी की है सजा की क़यामत के वास्ते।
اس کے بعد آ جاتے ہیں مکاشفہ 21 باب 8 آیت پہ. میرے عزیزو کلام میں ساری باتیں بڑی اوپن لکھی ہیں, سب کچھ صاف صاف لکھا ہوا ہے. 21 باب کی 8 آیت میں کیا لکھا ہے؟ مگر بزدلوں اور بے ایمانوں اور گھنونے لوگوں اور خونیوں اور حرام کاروں اور جادوگروں اور بت پرستوں اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا. یہ دوسری موت ہے. دوسری موت کون سی ہے؟ اوپر لوگوں کی لسٹ لکھی ہے کون کون سے لوگ ہوں گے, اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا. یہ دوسری موت ہے. آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل جو ہے یہ دوسری موت ہے. اس کے بعد مکاشفہ 20 باب اور اس کی 14ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ وہاں پہ لکھا ہے پھر موت اور عالم ارواح آگ کی جھیل میں ڈالے گئے. یہ آگ کی جھیل دوسری موت کہلاتی ہے. اور ہم نے اس وعدے میں کیا پڑھا ہے جناب؟ ہم نے اس وعدے میں دیکھا ہے کہ جو غالب آئے, سمرنا کی کلیسیا کے ساتھ وعدہ کیا گیا, جو غالب آئے اس کو دوسری موت سے نقصان نہ پہنچے گا. اور دوسری موت ہم نے دیکھا کہ وہ کون سی ہے؟ جنہوں نے ابد تک آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں جلنا ہے. پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم پرگمن کی کلیسیا, مکاشفہ 2 باب اس کی 12ویں آیت اور پھر 17ویں آیت. اور پرگمن کی کلیسیا کے ایک پیغام دینے والے کو یہ لکھ, جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے وہ یہ فرماتا ہے. کیا فرماتا ہے آگے 17ویں آیت میں؟ جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. جو غالب آئے میں اسے پوشیدہ من میں سے دوں گا اور ایک سفید پتھر دوں گا. اس پتھر پر ایک نیا نام لکھا ہوا ہوگا جسے اس کے پانے والے کے سوا کوئی نہ جانے گا. من بنی اسرائیل کو نازل فرمایا, کیا تھی وہ؟ خوراک تھی, من. اور یہاں پہ کیا لکھا گیا؟ پوشیدہ من. ہم روحانی خوراک, ہم کس کو؟ بائبل مقدس سے, کلام مقدس سے ہم کہتے ہیں کہ یہ ہماری روحانی خوراک ہے. اور یہاں پر بھی پوشیدہ من کی, یعنی کہ وہ بھی خدا کا کلام ہی ہے, خدا کے الفاظ, خدا کا منہ کی باتیں, لیکن وہ خفیہ ہے. کیوں؟ ادھر لکھا گیا پوشیدہ من میں سے کھانے کو دوں گا. اوپر اسپیشلی ذکر کیا گیا پرگمن کی کلیسیا کو جب بتایا گیا تو اسے یہ کہا گیا ہے کہ جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے. 2 دھاری تیز تلوار میرے عزیزوں وہ بھی کیا ہے؟ خدا کا کلام. تو لکھا جس کے پاس 2 دھاری تیز تلوار ہے وہ یہ فرماتا ہے جو غالب آئے میں اسے پوشیدہ من میں سے دوں گا. یعنی کہ اسے پوشیدہ باتیں, پوشیدہ راز وہ اسے بتاؤں گا. یعنی کیا؟ خدا اپنے کلام کے بے دو رازوں اور پوشیدہ گہری باتوں کو ان پر ظاہر کرے گا. ان کن پر؟ جو غالب آئیں گے. پہلا کرنتھیوں 2 باب اس کی 9ویں 10ویں آیت. بلکہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہوا کہ جو چیزیں نہ آنکھوں نے دیکھی نہ کانوں نے سنی نہ آدمی کے دل میں آئی, وہ سب خدا نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی. لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا, کیونکہ روح سب باتیں بلکہ خدا کی تحقیقی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے. اور ہم پر خدا نے ان کو کن کے وسیلہ سے اوپر لکھا ہے؟ ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا ہے نا, پوشیدہ باتوں کا وعدہ. لیکن کن کے لیے؟ جو غالب آئیں گے, جو غالب آتے ہیں. کیونکہ جو غالب آتے ہیں وہ دنیا پر اور اس کی چیزوں پر غالب آتے ہیں, وہ ان سے خدا خوش ہوتا ہے. اور جب خدا خوش ہوتا ہے تو پھر اپنی غیر راز کی باتیں ان پر کیا ہے؟ آشکارا کرتا ہے. خداوند کا شکر ہو. پھر آگے لکھا ہے کہ جو غالب آئے میں اسے ایک سفید پتھر دوں گا. غالب تو بہت سارے آئیں گے. کیوں؟ آپ, میں, ادھر بیٹھے جتنے بھی بہن بھائی ہیں, ہم سب دنیا میں تو فرق بدن رکھتے ہیں نا, ہم ابھی بہت ساروں میں شمار ہو رہے ہیں نا. لیکن کیا ہے, جب اوپر جانا ہے تو مسیح کے ساتھ ہم نے کیا ایک ہی بدن ہو جانا ہے. کسی نے سمینہ نہیں رہنا, کسی نے عذرا نہیں رہنا, کسی نے سمر بھائی نہیں رہنا, کسی نے پاسٹر خرم نہیں رہنا, کسی نے بہن میلڈا نہیں رہنا, کسی نے پاسٹر عاشر نہیں رہنا. ہم سب نے کیا ہے؟ خدا بن جانا ہے. کیوں؟ کیونکہ خدا کے ساتھ ہم نے اس کا بدن جب بن گئے تو پھر کیا ہم بھی خدا ہی کہلائیں گے. ہم نے ایک بدن ہو جانا ہے. تو پھر کیا ہے؟ کلیسیا چونکہ مسیح کے ساتھ ایک بدن ہے, اس لیے سبھی آنے والوں کو ایک, غالب آنے والوں کو ایک کیا ہے؟ سفید پتھر ملے گا جس پر وہ نیا نام لکھا ہوگا جسے اس کے پانے والے کے سوا کوئی نہ جانے گا. ہم ابدی نام پائیں گے جو مٹایا نہیں جائے گا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تھواتیرا کی کلیسیا, مکاشفہ 2 باب اس کی 18ویں آیت اور پھر 26 سے 28 آیت. اور تھواتیرا کی کلیسیا کے فرشتہ کو, یعنی پیغام دینے والے کو یہ لکھ, خدا کا بیٹا جس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند اور پاؤں خالص پیتل کی مانند ہے, وہ یہ فرماتا ہے. کیا فرماتا ہے؟ 26 اور 28 آیت میں دیکھتے ہیں. جو غالب آئے
اور جو میرے کاموں کے موافق آخر تک عمل کرے میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا، میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا، جس طرح کہ کمہار کے برتن چکناچور ہو جاتے ہیں، چنانچہ میں نے بھی ایسا اختیار اپنے باپ سے پایا ہے اور میں اسے صبح کا ستارہ دوں گا۔ میرے عزیزو، کتنی اوپن باتیں ہیں، اگر ہم ان کو غور سے پڑھیں تو ہمیں تو خود ہی سمجھ لگتی جائے گی کہ خداوند یسوع سے بیان کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں اسے وہ قوموں پر اختیار دوں گا، وہ لوہے کے عصا سے حکومت کرے گا اور میں اسے صبح کا ستارہ دوں گا۔ آگے دیکھتے ہیں زبور 2 کی 9 آیت، ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا لکھا ہے۔ یہاں پہ ایک پیشن گوئی تھی، یہ پیشن گوئی کس سے ریلیٹ کرتی ہے، کس کے لیے کی گئی تھی؟ دوسرے باب کی 9ویں آیت میں لکھا ہے تو ان کو لوہے کے عصا سے توڑے گا، کمہار کے برتن کی طرح ان کو چکنا چور کرے گا۔ یہاں پہ ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ 26 آیت میں جو غالب آئے، جو میرے کاموں کے موافق آخر تک عمل کرے میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا، اور وہ 28 آیت میں اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا جس طرح کے کمہار کے برتن چکنا چور ہو جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ زبور 2 کی 9 تو ان کو لوہے کے عصا سے توڑے گا اور کمہار کے برتن کی طرح تو ان کو چکنا چور کر ڈالے گا۔ میرے عزیزو، یہ تو یسوع مسیح کے متعلق آیت لکھی گئی تھی نا، پیشن گوئی کی، اور یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے کہ جو غالب آئے میں اسے قوموں پر اختیار دوں گا، وہ لوہے کے عصا سے حکومت کرے گا جس طرح کمہار مٹی کے برتنوں کو چکنا چور کرتا ہے۔ یعنی کہ جو کوالٹیز، جو رائٹس، جو اختیارات یسوع مسیح کے پاس ہے وہ سب کیا ہے، ہمارے پاس ہونے والے ہیں، ہمیں ملنے والے ہیں۔ پھر آگے مکاشفہ 12 باب کی 5 آیت، وہاں پہ کیا لکھا ہے؟ زبردست خداوند کے لیے جس نے اتنے زبردست ہمارے لیے پلانز کیے ہوئے ہیں اس کا بہت بہت شکر ہو۔ 12ویں باب کی ہم 5ویں آیت میں دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے۔ یہ اسی پیشن گوئی سے یا اسی سے وہ بات کرنے لگے کہ یسوع مسیح کے پاس یہ ساری کوالٹیز ہے۔ یہاں پہ بھی ذکر کیا گیا 12ویں باب کی 5ویں آیت میں یسوع مسیح کے بارے میں بات ہو رہی ہے، اور وہ بیٹا یعنی وہ لڑکا جو لوہے کے عصا سے سب قوموں پر حکومت کرے گا، وہ لڑکا جو لوہے کے عصا سے سب قوموں پر حکومت کرے گا، یہ یسوع مسیح کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ پھر مکاشفہ 19 باب 15 آیت، اور قوموں اوپر ہم سارا پڑھتے ہیں 11ویں آیت سے تو صاف پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ میں پڑھ دیتی ہوں۔ پھر میں نے آسمان کو کھلا اور دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید گھوڑا ہے اور اس پر ایک سوار ہے جو سچا اور برحق کہلاتا ہے۔ سچا اور برحق کون ہے؟ یہ یسوع مسیح ہے۔ آگے نہیں پڑھتی، ٹائم بہت شارٹ ہے، ہم ڈائریکٹ اپنی 15 نمبر آیت پر آتے ہیں۔ کہاں کیا لکھا ہے؟ اور قوموں کے مارنے کے لیے اس کے منہ سے ایک تیز تلوار نکلتی ہے اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا اور قادم خدا کے سخت غضب کی مے کے حوض میں انگور رو دے گا۔ یہاں پر بھی لکھا ہے اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا۔ یہ بات یسوع مسیح کے بارے میں ہو رہی ہے، اور یہاں پر جو تھواتیرا کے نام جو وعدہ کیا گیا ہے اس کو کیا کہا گیا ہے کہ قوموں پر بھی حکومت کرے گا، قوموں پر اختیار دوں گا، اور پھر کیا کہ وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا۔ کمال کی بات ہے کہ جو کوالٹیز یسوع کے پاس ہے وہ ساری، یعنی کہ جب یسوع سے ہمیں مل جانا ہے، ہم نے اس کے ساتھ ایک بدن ہو جانا ہے، تو پھر جو یسوع کا ہے وہ سب ہمارا۔ پھر ہم نے ڈنڈے سے حکومت کرنی ہے، لوہے کے عصا سے ہم نے حکومت کرنی ہے، قوموں پر ہمارا اختیار ہوگا۔ پھر آگے مکاشفہ، پھر آگے ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرا تیموتھیوس کا خط، مزید حوالہ جات ہم دیکھتے ہیں۔ دوسرا تیموتھیوس اس کا 2 باب اور اس کی 12ویں آیت، وہاں پہ کیا لکھا ہے؟ اگر ہم دکھ سہیں گے تو اس کے ساتھ بادشاہی بھی کریں گے۔ میرے عزیزوں، میرے بہنوں بھائیوں، یاد رکھیں بائبل مقدس میں کیا لکھا ہے کہ اگر ہم دکھ سہتے ہیں نا اس دنیا میں مسیح کے نام کی خاطر، تو لکھا ہمارے ساتھ وعدہ ہے کہ اس کے ساتھ بادشاہی بھی کریں گے۔ تو بادشاہی ہم نے کیسے کرنی ہے؟ سمپلی بادشاہی نہیں کرنی، بادشاہی ہم نے ہونا ہے، کیونکہ ہم بادشاہوں کے بادشاہ کے ساتھ ایک بدن ہم نے ہو جانا ہے، تو پھر ہم نے وہ سب کچھ کرنا ہے۔ ہم ہی ہیں جنہوں نے لوہے کے عصا سے حکومت کرنی ہے، ہمیں قوموں پر اختیار ہوگا۔ آگے افسیوں 5 باب اس کی 30 اور 32 آیت، اس لیے کہ ہم اس کے بدن کے عضو ہیں، اسی سبب سے آدمی باپ سے اور ماں سے جدا رہے گا اور اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے۔ یہ بھید تو بڑا ہے، لیکن میں مسیح اور کلیسیا کی بابت کہتا ہوں کہ وہ ایک بدن ہوں گے، ہم ایک بدن ہیں۔ پھر آگے رومیو 16 باب کی 20 آیت میں، یہاں پہ بھی یہ وہ پیشن گوئی ہے جو یسوع مسیح کے بارے میں کی گئی تھی، وہ پیدائش میں، کہ تو وہ شیطان کو جب وہ کہا گیا تھا، ڈانٹا گیا تھا اور اسے کہا گیا تھا جب کہ عورت کی نسل سے پیدا ہوگا تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا اور وہ تیرے سر کو کچلے گا۔ شیطان کو جب خدا نے ڈانٹا تھا اور لعنت دی تھی، تو یہ یسوع مسیح کے بارے میں پیشن گوئی ہوئی تھی۔ اور یہاں پر اس حوالے میں کیا کہا جا رہا ہے؟ رومیو کا خط اس کا 16 باب اس کی 20 آیت، خدا جو اطمینان کا چشمہ ہے شیطان کو تمہارے پاؤں سے جلد کچلوا دے گا۔
तुम्हारे पांव से। क्यों? हम कलीसिया के साथ एक, मसीह के साथ एक हैं, हम सब एक हैं और हमने क्या, शैतान के सर को कुचलना है। फिर आगे 1 कुरिन्थियों 12वां बाब और इसकी 11 से 13वें नंबर आयत में क्या लिखा है, पढ़ते हैं। लेकिन ये सब तस्वीरें वही एक रूह करता है जिसको जो चाहता है बांटता है, क्योंकि जिस तरह बदन है कर उसके अज़ा बहुत से और बदन के सब अज़ा गो बहुत से हैं मगर वहां मिलकर एक ही बदन है, उसी तरह मसीह भी है। क्योंकि हम सब ने ख्वा यहूदी हो, ख्वा यूनानी, ख्वा गुलाम, ख्वा आज़ाद, एक ही रूह के वसीला से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया और हम सबको एक ही रूह पे लाया गया। खुदावन का शुक्र हो। फिर 1 कुरिन्थियों 12वें बाब की 27 आयत में क्या लिखा हुआ है, वहां पे लिखा है, इसी तरह तुम मिलकर मसीह का बदन हो और फर्दन फर्दन एज़ा हो। फिर आगे लिखा कि वादा किया गया था कि जो गालिब है मैं उसे सुबह का सितारा दूंगा। सुबह का सितारा कौन है मेरे अजीजों? मुकाशवा 22 बाब 16 आयत में देखते क्या लिखा है, ये समझ क्या लिखा है, क्लियर देखिए। मुझ यस्सु ने अपना फरिश्ता इसलिए भेजा कि कलीसियाओं के बारे में तुम्हारे आगे इन बातों की गवाही दे। मैं दाऊद की असल नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा हूं। तो क्या लिखा है, जो गालिब आए मैं उसे सुबह का सितारा दूंगा। मैं कहती हूं वो मोहरें कर दी गई हैं, कलीसिया को बता दिया गया है कि तू यकीन रख, मोहर कर दी गई है कि मैं तुझे यीशु दूंगा। कैसे? यानी कि एक बदन हो जाएंगे हम उसके साथ। जो कुछ मसीह है, सुबह का सितारा मसीह है, सुबह का सितारा मैं और आप हैं। मैं दाऊद की असल नस्ल और सुबह का चमकता हुआ सितारा हूँ। हम सरदीस की कलीसिया के बारे में देख रहे हैं कि सरदीस की कलीसिया पहले उसकी पढ़ती हो 3रा बाब, मुकाशवा 3रा बाब उसकी पहली आयत और फिर 7वीं आयत। और सरदीस की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख, जिसके पास खुदा की 7 रूहें और 7 सितारे हैं, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू जिंदा कहलाता है और है मुर्दा। ये कलीसिया जो थी, जिस चीज की मुनादी कर रही थी, वो काम खुद नहीं कर रही थी। जिंदा कहलाती और है मुर्दा, क्योंकि इनके अंदर मुर्दा काम पाए जाते हैं। मुर्दा काम कौन से थे? जो खुदा के कलाम से हटके, जो दुनियादारी के काम है। इसलिए खुदा से नाराज है, कह रहा है कि तू जिंदा कहलाता और है मुर्दा। ये उनके फ्रेब की तरफ इशारा कर रही है ये खत। और आगे 4 नंबर आयत में क्या लिखा है, अलबत्ता सरदीस में तेरे यहाँ थोड़े से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की, वो सफेद पोशाक पहने हुए मेरे साथ सैर करेंगे क्योंकि वो इस लायक है। इसका मतलब है वो प्योर है खुदा के साथ, उसके कलाम के साथ प्योर है, क्योंकि लिखा है कि ऐसे हैं तेरे थोड़े से शख्स जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की। पोशाक आलूदा होना किसको जाहिर करता है? जिनाकारी को। उनकी क्या है? उनके लिबास पर दाग है, धब्बा है। और फिर खुदा बाप के नजात के इंतज़ाम में अगर हम दूसरी इंसानी रवायात को, इंसानी बातों को जब हम ऐड करते हैं तो वो भी क्या है? ज़िनाकारी के मुतरादिफ बात होती है। सफ़ेद लिबास में होने से मुराद मसीह पर ईमान लाकर कलाम की सच्चाई से अपने दिलों को पाक करना है। टोटली प्योर, हमें खुदा के बातों पे चलना, उसकी बताए हुक्मों पर अमल करना। वो क्या है? सफ़ेद पोशाक होने को जाहिर करते हैं। यानी कि उसमें मिलावट नहीं है, इंसानी रवायात नहीं है, दुनियादारी नहीं है, क्योंकि खुदा को दुनियादारी से उसको कोई लेना देना। मेरे को कहता है मेरे लोगों उसमें से निकल आओ। पाक लोगों के लिए खुदा पाकीज़गी को ही चाहता है। इफ्तियार 5 बाब उसकी 25 से 27 आयत क्या लिखा है? ऐशों अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाले कर दिया, ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुसल देकर और साफ करके मुकद्दस बनाए और एक ऐसी जलाल वाली कलीसिया बनाकर अपने पास हाजिर करे जिसके बदन में दाग या झुर्री या और कोई ऐसी चीज ना हो, बल्कि पाक और बेऐब हो। पाक और बेऐब हो। हम मसीह पर पूरे तौर पर ईमान लाने से क्या है? गालिब आते हैं। और जब हम गालिब आते हैं तो हमारे साथ ये वादा है कि हमें गालिब आने से सफ़ेद पोशाक पहनाई जाएगी। तब जब हम सफ़ेद पोशाक पहने हुए होंगे तब यीशु मसीह क्या है? हमारा इकरार अपने बाप के सामने करेगा, शर्माएगा नहीं हमसे। क्यों? क्योंकि वो अपनी भेड़ों को जानता है। उसकी भेड़ें उसकी आवाज़ जो पहचानती हैं। और यूहन्ना की इंजील में लिखा कि मैं अपनी भेड़ों को नाम बनाम जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चलती हैं। इब्रानियों 7 बाब की 25 आयत में लिखा है,
اسی لیے جو اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آتا ہے وہ انہیں پوری پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے۔ ہماری شفاعت ہمارا یسوع مسیح کرتا ہے۔ مکاشفہ 30 باب 7ویں آیت اور پھر 12ویں آیت، یہ فلدلفیا کے نام ہم پیغام دیکھنے لگے ہیں۔ پہلے ہم پڑھیں گے 7ویں آیت، اور فلدلفیا کی کلیسیا کے پیغام دینے والے کو لکھ، جو قدوس اور برحق ہے اور داؤد کی کنجی رکھتا ہے، جس کے کھولے ہوئے کو بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کھولتا نہیں، وہ یہ فرماتا ہے۔ کیا فرماتا ہے؟ 12ویں آیت میں دیکھتے ہیں، جو غالب آئے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک ستون بناؤں گا، وہ پھر کبھی باہر نہ نکلے گا، اور میں اپنے خدا کا نام اور اپنے خدا کے شہر یعنی اس نئی یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس سے آسمان سے اترنے والا ہے، اور اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا۔ جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے، کیا کیا وعدے کیے ہیں۔ میرے عزیزو، جو غالب آئے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک ستون بناؤں گا۔ یہ جو بلڈنگز ہیں ان کے کوئی پلرز ہیں جن کے اوپر یہ عمارتیں قائم ہیں۔ کیا خیال ہے کہ اگر ہم اس عمارت کو، اس پلر کو، ستون کو جس پر وہ عمارت قائم ہے، اگر ہم اس کو نکال دیں گے تو کیا یہ کھڑی رہے گی؟ ہرگز نہیں، یہ گر جائے گی۔ ہمیں وہ مقام دینے والا خدا جس کے اوپر پوری عمارت قائم ہے، ہمیں نکالیں گے تو ساری بلڈنگ ہی گر جائے گی۔ اس لیے ہمیں وہ نکالے گا نہیں، کیونکہ اس پہ سب کچھ قائم ہے، ہمیں ستون بنائے گا وہ۔ پریز گاڈ۔ لکھا ہے جو غالب ہے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک ستون بناؤں گا، وہ پھر کبھی باہر نہ نکلے گا، اور میں اپنے خدا کا نام اور اپنے خدا کے شہر یعنی اس نئی یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس سے آسمان سے اترنے والا ہے، اور اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا۔ ہم سب مسیح کا نام پائیں گے، خدا کا نام ہمارا نام ہوگا۔ یہ نام ہے کیا؟ استثنا اس کا 10 باب اس کی 17ویں آیت میں دیکھتے ہیں کیا لکھا ہے۔ یہاں پہ لکھا ہے، کیونکہ خداوند تمہارا خدا الہوں کا الہ، خداوندوں کا خداوند ہے۔ کیونکہ خداوند تمہارا خدا الہوں کا الہ، خداوندوں کا خداوند ہے۔ آگے مکاشفہ 19 باب کی 11 سے 16 نمبر آیت، وہاں پہ بھی سیم ایسے ہی نام لکھے ہوئے ہیں۔ پھر میں نے 11 نمبر آیت، پھر میں نے آسمان کو کھلا ہوا دیکھا، اور کیا دیکھتا ہوں کہ سفید گھوڑا ہے اور سوار، اور اس پر ایک سوار ہے جو سچا اور برحق کہلاتا ہے، اور وہ راسی کے ساتھ انصاف اور لڑائی کرتا ہے، اور اس کی آنکھیں آگ کے شعلے ہیں، اور اس کے سر پر بہت سے تاج ہے، اس کا نام، اس کا ایک نام لکھا ہوا ہے جسے اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور وہ خون کی چھٹکی ہوئی پوشاک پہنے ہوئے ہے، اور اس کا نام کلام خدا کہلاتا ہے۔ پھر آگے کیا لکھا ہوا ہے؟ 16 نمبر آیت میں پڑھتے ہیں، اور اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند۔ یعنی خداوند کا نام ہی ہمارا نام ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم اس کے ساتھ ایک ہیں۔ آگے ہم دیکھتے ہیں لودیکیا کی کلیسیا، مکاشفہ 3 باب اور اس کی 21 اور 22 نمبر آیت۔ پہلے 14 نمبر آیت دیکھتے ہیں ہم ادھر کیا لکھا ہے۔ اور لودیکیا کی کلیسیا کے پیغام دینے والے کو یہ لکھ، جو آمین اور سچا اور برحق گواہ خدا کی خلقت کا مبدأ ہے، وہ یہ فرماتا ہے۔ کیا فرماتا ہے؟ آگے ہم وعدہ دیکھتے ہیں 21 اور 22 نمبر آیت میں۔ میرے عزیزو، ویسے ہی کلیئر ہو گیا، جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا، جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا۔ میرے عزیزو، جب ہم تخت پر بیٹھے ہوں گے تو پیچھے بات ہی کیا رہ جاتی ہے؟ تخت پر کس نے بیٹھے ہونا ہے؟ خدا نے، اور ہم نے اس تخت پر بیٹھنا ہے۔ تو جب ہم تخت پر بیٹھے ہوں گے تو ہم ہی قوموں کا انصاف کر رہے ہوں گے، ہم ہی لوہے کے ساتھ حکومت کر رہے ہوں گے، ہمارے سب کچھ ہمارے پاس ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ ہم خدا کا حصہ ہوں گے، اس کے بدن کا حصہ ہوں گے، ہم ہی خدا ہوں گے۔ خدا ہمیں اپنے ساتھ ایک بدن کرے گا۔ رومیو 6 باب اس کی 3 سے 8 آیت تک دیکھتے کیا لکھا ہے۔ پس موت میں شامل ہونے کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے، کیونکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں سے جلایا گیا، اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ کیونکہ جب ہم اس کی موت کی مشابہت سے اس کے ساتھ پیوستہ ہو گئے تو بے شک اس کے جی اٹھنے کی مشابہت سے بھی اس کے ساتھ پیوستہ ہوں گے۔ چنانچہ ہم جانتے کہ ہماری پرانی انسانیت اس کے ساتھ اس لیے مصلوب کی گئی کہ گناہ کا بدن بیکار ہو جائے، تاکہ ہم آگے کو گناہ کی غلامی میں نہ رہیں، کیونکہ وہ جو ہوا وہ گناہ سے بری ہوا۔ بس جب ہم مسیح کے ساتھ موئے تو ہمیں یقین ہے کہ اس کے ساتھ جئیں گے بھی، مسیح میں ہو کر۔ پھر آگے غلطیوں 2 باب اس کی 20 آیت، میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں، اور اب میں زندہ نہ رہا۔ کیوں؟ ہماری انسانیت
पुरानी इंसानियत मर गई, इसलिए अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, और मैं जो अब जिस्म में ज़िंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाला कर दिया। मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में है, और मैं जब जिस्म में ज़िंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ। फिर आगे इफ्सियों 2 बाब उसकी 4 से 7 नंबर आए। मगर खुदा ने अपने रहम की दौलत से, उस बड़ी मोहब्बत के सबब से जो उसने हमसे की, जब कसूरों के सबब से मुर्दा ही थे तो हमको मसीह के साथ जिंदा किया। फिर आगे लिखा, तुमको फजल ही से निजात मिला, मसीह यीशु में शामिल करके उसके साथ जिलाया और आसमानी मुकामों पर उसके साथ बिठाया, ताकि वो अपनी उस मेहरबानी से जो मसीह यीशु में हम पर है आने वाले ज़मानों में अपने फजल की बेनहायत दौलत दिखाए। अपने फजल की, ये फजल कोई छोटा मोटा नहीं है, बहुत बड़ा है। पहला कुरिन्थियों 3 बाब 21 से 23 आए। वहां पे क्या लिखा है, पास आदमियों पर कोई फख्र ना करे क्योंकि सब चीजें तुम्हारी है, ख्वाह पौलुस, ख्वाह अपुल्लोस, ख्वाह कैफा, ख्वाह दुनिया, ख्वाह जिंदगी, ख्वाह मौत, ख्वाह हाल की चीजें, ख्वाह इस्तकबाल की, सब तुम्हारी हैं और तुम मसीह के हो और मसीह खुदा का है। प्रेज गॉड। क्या लिखा है, सब तुम्हारी हैं, ख्वाह हाल की, ख्वाह इस्तकबाल की चीजें। मेरे अजीज़ों, जब हमारे साथ इतने बड़े बड़े खुदा ने वादे किए हैं तो हम खुदावंद का हमें कितना शुक्रिया अदा करना चाहिए। खुदावंद का शुक्र हो इन सारे मुकाशफात के लिए, इन सारी अजीम बातों के लिए, इन सारे गहरे राजों के लिए जो खुदा ने हम पर आश्कारा किए कि हमारे पास कुछ छोटा मकाम नहीं होगा। अगर हम मसीह के साथ, मसीह के नाम पर दुख सहते हैं तो हम क्या है, बादशाही करने वाले हैं, हम खुदा होंगे। हम सब कुछ, सारी इख्तियारात जो मसीह यीशु के पास हैं वो सारे इख्तियारात हमारे पास हैं। खुदावंद के नाम को सारा इज़्ज़त और सारा जलाल खुदावंद की बुजुर्गी हो। खुदावंद हम सबको इस पाक कलाम के वसीला से कसरत के साथ बरकत बख्शे। आमीन। गॉड ब्लेस यू।